दोस्तों, पाकिस्तान में आम तौर पर यह समझा जाता है कि मगरबी पाकिस्तान के बांग्लादेश बनने का जिम्मेदार भारत है, जिसने पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों जारियत से मुमलिकत खुदादाद को दो लख्त कर दिया। पाकिस्तान में ऐसे लोगों की भी कमी नहीं है जो इस बयानिया से अदम इत्तेफाक करते हुए सकूती डाका की बुनियादी वजह 1970 के आम इंतखाबात के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल को समझते हैं। इनके ख्याल में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के इधर हम उधर तुम के नारे ने बंगाली भाइयों को नाराज़ करके अलग वतन के लिए मुसल्लह जदोजहद करने और भारत के अस्करी हिमायत लेने पर मजबूर किया, और इसके नतीजे में 90,000 से ज़ायद पाकिस्तानी भारत के जंगी कैदी बने और पाकिस्तान की फ़ौज को तारीखी शिकस्त का सामना करना पड़ा। ताहम तहरीक पाकिस्तान के दिनों से लेकर 1971 में मगरबी पाकिस्तान के बांग्लादेश बनने के अरसे में पेश आने वाले तारीखी हक़ाइक़ का जायज़ा लिया जाए तो इस अलमिए के कई ऐसे हैरत अंगेज़ पहलू सामने आते हैं कि दिल व दिमाग परेशानी में डूब जाते हैं कि बतौर रियासत हम आज भी इन्हीं पॉलिसियों पर गामजन है जिसकी वजह से पाकिस्तान दो टुकड़े हुआ। अगरचे ये हकीकत है कि तहरीक पाकिस्तान के दिनों में मशरक़ी बंगाल के मुसलमान पेश थे, ताहम क़याम पाकिस्तान के बाद 1948 में हुकूमत पाकिस्तान ने उर्दू को बतौर वाहिद सरकारी ज़ुबान करार देकर पूरे मुल्क में नाफिज करने का ऐलान किया, तो मशरक़ी पाकिस्तान के अवाम ने इसे कबूल करने से इनकार कर दिया। इनका मौक़िफ़ था कि अगर सिर्फ़ उर्दू को ही सरकारी ज़ुबान के तौर पर नाफिज किया गया तो मशरक़ी बंगाल के पढ़े लिखे अफराद एकदम अनपढ़ हो जाएंगे और यूँ वो अहम सरकारी ओहदे हासिल करने में नाकाम ठहरेंगे। बाद अज़ा ये ख़दशात दुरुस्त साबित हुए और बंगाली ज़ुबान को स्कूल, डाक और बहरिया में भर्ती के इम्तहानों से निकाल दिया गया, जिस पर 11 मार्च 1948 को ढाका यूनिवर्सिटी और दीगर कॉलेजों के तलबा ने यौम एहतजाज मनाया और इस फैसले के ख़िलाफ़ बड़े बड़े अवामी इज्तिमात होने लगे। हुकूमत ने ऐसे तमाम जलसे, जुलूसों और अवामी इज्तिमात को गैर कानूनी करार देकर खिलाफ वर्जी करने वालों पर मुकदमात दर्ज करने शुरू कर दिए, और इस दौरान 21 फरवरी 1952 को ढाका यूनिवर्सिटी के तलबा और मशरक़ी पाकिस्तान की सियासी जमातों ने इस फैसले के ख़िलाफ़ एहतजाज का ऐलान किया। ताहम पुलिस ने इस दिन मुजाहिरीन को जमा होने से रोकने के लिए फायरिंग कर दी, जिससे कई तलबा मारे गए। इन अमवात ने बंगाल में पहले इश्तियाल और गम गुस्से को और भी बढ़ा दिया। आखिरकार 1956 में मरकज़ी हुकूमत ने बंगाली को दफ्तरी ज़ुबान करार दे दिया। ताहम 9 साल तक रहने वाली इस तनाज़े ने मशरक़ी पाकिस्तान के शहरियों के दिल में ये बात पुख्ता कर दी कि इन्हें अपने ही मुसलमान भाइयों से अपनी मादरी ज़ुबान को सरकारी ज़ुबान का दर्जा दिलवाने के लिए तवील जदोजहद करना पड़ी, जिसमें कई बंगाली शहरियों को जान से हाथ धोने पड़े। क़याम पाकिस्तान के वक्त मशरक़ी पाकिस्तान की आबादी 4 करोड़ 40 लाख थी, जबकि मगरबी पाकिस्तान में चारों सूबों की मजमूई आबादी 2.5 करोड़ के करीब थी। ताहम हुकूमत, सिविल सर्विस और फ़ौज में मगरबी हिस्से के लोगों की तादाद मशरक़ी हिस्से की निस्बत कहीं ज़्यादा थी। 1965 से 1968 के दरमियानी अरसे में ये अदम मसावत अपनी इंतहा को पहुँच चुकी थी। यही वो हालात थे जिनकी बुनियाद पर शेख मुजीब ने अपनी तकरीरों में इस फिक्र की तकरार शुरू की कि मुझे इस्लामाबाद के सड़कों से पटसन की खुशबू आती है। फ़ौज, जिसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुनज़्ज़म और कौमी इदारा करार दिया जाता है, इसमें अदम मसावत की ये सूरत हाल और भी अबतर थी। जनूबी एशिया की फ़ौजी उमूर पर कई किताबों के मुसन्निफ़ स्टीफन पी कोहन अपनी किताब पाकिस्तान आर्मी में लिखते हैं कि फ़ौज में मशरक़ी बंगाल की बढ़ती हुई नुमाइंदगी के ख़िलाफ़ फ़ौज के अंदर मुज़ाहमत थी और नेज़ बंगाली अफसरान और दीगर ओहदों की फ़ौजी अमले के मयार को पसंद भी नहीं किया जाता था। आज़ादी के बाद मगरबी पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों के मुसलमानों को मुख्तलिफ़ तनासब्स में आर्मी यूनिवर्सिटी में बाकायदा तौर पर जगह दी गई, मगर बंगालियों को नहीं। एयर मार्शल जुल्फ़िकार अली ख़ान अपने एक इंटरव्यू में बयान करते हैं कि अप्रैल 1967 को मैं ढाका पहुंचा तो वहां की दुनिया ही को छोड़ती। ढाका का बेस मगरबी पाकिस्तान की किसी भी बेस से मुताबिकत नहीं रखता था। वहां सिर्फ एक फाइटर स्क्वाडन था, जबकि 3 अतराफ से भारत हमले की जद में रहने वाले पूरे मशरक़ी पाकिस्तान की हिफाजत के लिए महज 20 या 22 तैयारे थे।
پاکستان کی 4 گورنر جنرلوں میں سے صرف ایک خواجہ ناظم الدین کا تعلق مشرقی پاکستان سے تھا۔ اس طرح 1971 تک وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہونے والی 7 شخصیات میں سے 3 خواجہ ناظم الدین، محمد علی بوگرا اور حسین شہید سہروردی کا تعلق مشرقی پاکستان یا بنگال سے تھا۔ قیام پاکستان کے 11 سال بعد 1958 میں ملک میں مارشل لا جنرل ایوب خان نے لگایا اور ان کا تعلق بھی مغربی پاکستان سے تھا۔ انہوں نے اپنے 11 سالہ دور اقتدار میں کبھی بھی مشرقی پاکستان سے تعلق رکھنے والے کسی بھی فوجی یا سیاسی شخصیت کو اپنے کچن کیبنٹ کا حصہ نہیں بنایا، بلکہ ان کے تمام خاص آدمیوں کا تعلق مغربی پاکستان سے تھا۔ قائم پاکستان کے 24 سال بعد 7 دسمبر 1970 کو پاکستان میں پہلی مرتبہ ایک آدمی ایک ووٹ کی بنیاد پر عام انتخابات کا انعقاد ہوا، لیکن فریم ورک کے آرڈر کے تحت ہونے والی حلقہ بندیوں کے ذریعے 300 نشستوں پر مشتمل نئی اسمبلی میں مشرقی پاکستان کے لیے محض 162 جبکہ مغربی پاکستان کے 4 صوبوں کے لیے 138 نشستیں مختص کی گئی۔ اس الیکشن میں 28 سیاسی جماعتوں نے حصہ لیا اور اس انتخابات کے نتیجے میں مشرقی پاکستان سے شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ نے 160 جبکہ مغربی پاکستان سے ذوالفقار علی بھٹو کے پیپل پارٹی نے 81 نشستیں حاصل کی۔ عوامی لیگ نے اس انتخابات میں کل ڈالے گئے ووٹوں میں سے 39% جبکہ پیپل پارٹی نے 18% ووٹ حاصل کیے تھے۔ جنرل یحییٰ نے اسمبلی کا پہلا اجلاس 3 مارچ 1971 کو بلانے کا اعلان کیا، جسے بعد ازاں ملتوی کر دیا گیا۔ 25 مارچ 1971 کو فوج نے مشرقی پاکستان میں ملٹری آپریشن شروع کر دیا۔ فوجی حکومت نے عام انتخابات میں اکثریت حاصل کرنے والی پارٹی عوامی لیگ پر پابندی عائد کر دی اور ان کے 160 منتخب اراکین میں سے 76 کو غدار قرار دے کر نااہل کر دیا۔ اس اقدام سے عوامی لیگ کے منتخب اراکین کی تعداد کم ہو کر 84 رہ گئی۔ جنرل یحییٰ نے اپنے اقتدار کو طول دینے اور ایک ہینگ پارلیمنٹ تشکیل دینے کی خواہش کی زیر اثر مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کے 76 اراکین کو غدار ڈکلیئر کر کے نااہل کرنے سے خالی ہونے والی نشستوں پر ضمن انتخابات کروانے کا فیصلہ کیا۔ جماعت اسلامی کے سربراہی سے 6 پارٹیوں نے فوجی آمر کے آشیرواد سے ان خالی نشستوں پر اپنے مشترکہ امیدوار کھڑے کیے، جنہیں 11 نومبر کو بلا مقابلہ منتخب کر دیا گیا۔ اس دوران مشرقی پاکستان میں فوج اور مکتی باہنی کے درمیان جھڑپیں خانہ جنگی کی صورت اختیار کر چکی تھی، جبکہ بھارت کے فوج بھی عملی طور پر مکتی باہنی کے ساتھ جنگ میں شامل ہو گئی تھی۔ 3 دسمبر کو مغربی پاکستان کے محاذ پر بھی جنگ شروع ہو چکی تھی۔ سکوتی ڈاکہ کا دن اس وقت جب مشرقی پاکستان میں جنگ اپنی منطقی انجام کے جانب گامزن تھی۔ مغربی پاکستان میں جنرل یحییٰ اور ان کی حکومت کا بیانیہ یہی تھا کہ پاکستان جنگ جیت رہا ہے اور ارض پاک کے ایک ایک انچ کا دفاع کیا جائے گا۔ تاہم 16 دسمبر کو مشرقی پاکستان میں جنرل یحییٰ کی کمانڈ میں لڑنے والی فوج کی 56,400 جوانوں اور افسران نے بھارت کے سامنے ہتھیار ڈال دیے۔ جنگ عظیم دوم کے بعد جنگی قیدیوں کی تعداد کے لحاظ سے یہ ہتھیار ڈالنے کا سب سے بڑا واقعہ تھا۔ مشرقی پاکستان کے بنگلہ دیش بننے کے نتیجے میں پاکستان رقبے اور آبادی کے لحاظ سے امت مسلمہ کی سب سے بڑی ریاست کے اعزاز سے محروم ہو گیا۔ پاکستان کا المیہ یہ رہا ہے کہ یہاں آج تک مقتدر طبقات نے نہ تو جمہوریت کو پنپنے دیا اور نہ ہی عوامی منگوں کا خیال رکھا۔ اگر کسی فرد، گروہ یا قوم کی کسی حصے نے زبان، ثقافت یا شناخت کا مطالبہ کیا تو اس پر غداری، ملک دشمنی اور علاقائی عصبیت کا الزام لگا دیا گیا۔ یہ مقتدر طبقات منتخب حکومتوں یا سیاستدانوں کو ہمیشہ دباؤ یا اپنے زیر اثر رکھنے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ یہ طرز عمل پاکستان کے حد تک محدود نہیں بلکہ جن ممالک فوج کے اپنے کاروباری مفادات ہیں، وہاں فوج کی بطور ریاست میں پالیسی سازی اور وسائل کی تقسیم کے عمل پر زیادہ سے زیادہ اختیار کی خواہش یا جنگ ایک فطری عمل بن چکی ہے۔ اگر ہمیں مستقبل میں اس طرح کے کسی ثانیے سے بچنا ہے تو اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخاب کا انعقاد یقینی بنایا جائے، عوام کی رائے کا احترام کیا جائے اور جمہوری عمل کو کنٹرول انوائرمنٹ کے بجائے قدرتی طور پر آگے بڑھنے کا موقع دیا جائے۔ دوستوں، ملیں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔